मुझसे मांग, मैं कौमों को तुझे मिरास में और ज़मीन के इंतहाई हिस्से तुझे मलकियत में दे दूंगा। मसीह यीशु के पुरफजल नाम में नेशनल न्यूज़ देखने वाले तमाम लोगों पर खुदावंद की सलामती हो। मैं आज सुबह आपको वेलकम करता हूं प्रोग्राम खुदावंद की आवाज़ में। आज हमारे साथ खुदावंद के खादम पादरी अयूब मसीह गिल रंसीवालवी, पीसीपी चर्च सांगला हिल से इनका ताल्लुक़ है और ये क्रिश्चियन रिसर्च फाउंडेशन 999C ऑफ पाकिस्तान के चेयरमैन और फाउंडर हैं। आज की खुदावंद की आवाज़ को हम इनसे सुनेंगे जो हमारे लिए और हमारे घरानों के लिए बाइस बरकत होगी। जी भाई साहब, मैं आपको वेलकम करता हूं अपने प्रोग्राम में जिसका नाम है खुदावंद की आवाज़। तो आप प्लीज़ हमारे नाज़रीन को बताइएगा कि आपने बाकायदा खिदमत का आगाज़ कब किया? सबसे पहले तो मैं खुदावंद का शुक्रगुज़ार हूँ, आप सब लोगों का, नेशनल न्यूज़नामा टीम का और इस प्लेटफॉर्म का, कि मुझे आज इस बात का मौका मिला और आप लोगों ने मुझे इस काबिल समझा कि मैं आपके साथ बैठकर कुछ खुदावंद के पाक कलाम के बारे में, खुदावंद की आवाज़ के बारे में कुछ बात कर सकूं। खिदमत का आगाज़ मैंने नहीं किया, ये मुझसे करवाया गया है, क्योंकि ये खुदा का कलाम किसी आदमी का तो है नहीं जो मुझसे ये काम लेगा। खुदा ने कब, कहाँ, कैसे अपने पाक कलाम के लिए किसी को उठा खड़ा करना होता है, ये उसकी मर्ज़ी है। प्रेज़ द लॉर्ड। फिर दूसरी बात ये है कि खुदा ने जब किसी को किसी काम के लिए खड़ा करना होता है तो पहले तो उसको चुनता है, फिर उसकी तरबियत करता है, फिर जब किसी काबिल होता है तो फिर उसको भेजता है, वरना खुदा उसको नहीं भेजता। और जिस काम के लिए चुना होता है उससे वो वही खिदमत लेता है, दूसरी खिदमत नहीं लेता। और मैं समझता हूँ कि जो खुदा ने खिदमत मेरे सपोर्ट कर रखी है, मैं चाहूँगा कि खुदा उसको और मजबूती दे, मुझे उसमें कायम रखे। और जो मेरे सुनने वाले मेरे हम खिदमत भाई हैं, वो आज की बातों को ज़रा ध्यान से सुने। आज का पैगाम कलीसिया के लिए नहीं है, सिर्फ अपने हम खिदमत भाइयों के लिए। हमें पता चल सके कि हम कर क्या रहे हैं और हमें आगे क्या करना है। और जो मुझे आज बहुत अच्छी आयत लगी अपने लिए, और मैं चाहूँगा कि वो मैं अपने हम खिदमत भाइयों के साथ भी शेयर करूँ, क्योंकि ये नेशनल न्यूज़नामा है कि मुझे ये तो पता चला कि ये पूरी दुनिया में देखा जाता है। बिल्कुल ऐसे ही है जी। तो जो उर्दू नहीं जानते, इंग्लिश जानते हैं, तो अपने उन दोस्तों से गुजारिश करूंगा कि आप अपने उन खादमों को जो उर्दू नहीं जानते, इंग्लिश जानते हैं या कोई और ज़बान जानते हैं, आप जहाँ जहाँ हैं प्लीज़ आप उनको ये मैसेज ज़रूर कन्वे करना। ये मेरा नहीं है, ये खुदा की तरफ से आवाज़ है मेरे लिए और हम सब के लिए। आए हम सब मिलकर आज की जो खुदावंद की आवाज़ है मेरे लिए और पूरी दुनिया के खादमोदीन के लिए ज़रा ध्यान से सुनिएगा। हम बात कर रहे थे कि जो आज का कलाम है या खुदावंद की आवाज़ है, वो सिर्फ़ और सिर्फ पूरी दुनिया में जितने कलाम सुनाने वाले लोग हैं, ये उनके लिए है। मेरे साथ देखिएगा, मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील, उसका 24वां बाब 4 और 5 आयत। मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील, उसका 24वां बाब, उसकी 4 और 5 आयत। बड़े ध्यान से सुनिएगा।
यीशु ने जवाब में उनसे कहा, खबरदार, कोई तुमको गुमराह ना कर दे, क्योंकि वो तेरे मेरे नाम से आएंगे और कहेंगे कि मैं मसीह हूं। और जिस बात पर हम गौर करेंगे वो है कि जो है और नजर नहीं आता, फिर सुनिएगा, जो है और नजर नहीं आता, खुदा यीशु मसीह ने इस बात के बारे में वार्निंग दी। जब खबरदार का लफ्ज इस्तेमाल किया जाता है तो इसका मतलब है कि आगे खतरा है। और ये बात जो खुदा यीशु मसीह ने कही कि तेरे मेरे नाम से आएंगे और कहेंगे कि मैं मसीह हूं, अब यहां दो बातें देखने वाली हैं, नाम से आना और नाम के साथ आना। इन दोनों बातों को ध्यान में रखिएगा। नाम से आना और नाम के साथ आना, ये दो अलग-अलग बातें हैं। तो जब खुदा यीशु मसीह ये बात करते हैं तो इसका मतलब है कि रूहानी तौर पर काफ़ी बड़ी गड़बड़ होने वाली है। क्या ज़रूरत पेश आई कि खुदा यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों के साथ ये बातें कही। देखिएगा, जहां आपका उस्ताद, आपका बुजुर्ग आपके साथ बहुत प्यार करता है, आप पे जान निछावर करता है, वो आने वाले सारे वक्तों के लिए कहाँ कहाँ क्या होगा, आपको बहुत सारी बातें ऐसी बताएगा जिनसे आपको आने वाले वक्तों में बच के रहना होगा। और यहाँ खुदा यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों को, जिनको वो तैयार करके पूरी दुनिया में भेजने वाले थे, ये उनके लिए बातें थी कि ध्यान करना, जिस्मानी तौर पर ही अलर्ट ना रहना, रूहानी तौर पर भी अलर्ट रहना। और इस आयत का ताल्लुक रूहानियत के साथ है, और रूहानियत का मतलब है जो है और नज़र नहीं आता। हमें कभी कभी वो आया मुबारका पढ़ने को मिलती है कि बस इब्लीस की उन तमाम ताकतों का, रूहानी फ़ौजों का जो आसमानी मुकामों में हैं, तो इसका मतलब ये है कि जब हमें उनका मुकाबला करना है तो हमें उनके बारे में इल्म भी होना चाहिए। और मैं अक्सर एक बात करता होता हूँ, बाइबल सुनाना कोई बड़ी बात नहीं है, पढ़ा और जिस तरह दिल चाहो उसकी तशरीह कर दी, लेकिन जो बात अभी होने वाली है उसको गौर से सुनिएगा। मेरे तमाम खादम भाई वो मुबशर हैं, जिस तरह की भी खिदमत कर रहे हैं और सिर्फ कलाम सुना रहे हैं, कलाम सुनाने की खिदमत कर रहे हैं, उनके लिए इस बात को अपनी ज़िंदगी में रखना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। हम जिस्मानी तौर पर सब कुछ जानते हैं। मेरे सामने कैमरा पड़ा हुआ है, कैमरे के पीछे कुछ और चीज़ें हैं, मेरे सामने ये डाइस है, मैं ये देख रहा हूँ, लेकिन जो है और मेरे सामने वो नहीं है, उसके बारे में जानना एक अच्छे खादम के लिए बहुत ज़रूरी है। और ये बात मैं बड़े फ़ख्र के साथ कहता हूँ कि जिसको आसमान से गिराए जाने के बाद और अदन में दाखिल होने से पहले, फिर सुनिएगा, जिस खादम ने या जिस खादम को आसमान से गिराए जाने के बाद
اور عدن میں داخل ہونے سے پہلے کی اسٹڈی نہیں ہے، وہ بائبل کو سنا تو رہا ہوگا لیکن وہ کلیسیاؤں کا، شخصی زندگیوں کا اور خاندانوں کا بیڑا غرق کر رہا ہوگا۔ اسے غور سے سنیے گا اور سمجھنے کی کوشش کیجیے، کیونکہ جب تک ہم بائبل مقدس کو، اس میں جتنا خدا کا کلام ہے، اس کے روحانی پہلوؤں کو نہیں سمجھتے، ہم بہت سارا غلط آگے پھیلا رہے ہوتے ہیں۔ فار ایگزامپل، خدا یسوع مسیح نے کہا کہ پس تم تمام دنیا میں جاؤ اور ان کو باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو۔ اب دیکھیے گا، بائبل سنانے کے لیے ہمارا تعلیم یافتہ ہونا بہت ضروری ہے، ہمارا تلفظ ٹھیک ہونا بہت ضروری ہے، ہماری روانگی بہت اچھی ہونی چاہیے، ہمارا لہجہ بہت اچھا ہونا چاہیے، اور سب سے زیادہ ضروری ہمیں گرامر بھی آتی ہونی چاہیے۔ ہمیں کا، کے، کو، کی کا لحاظ رکھنا پڑے گا۔ اب جو ابھی بات کی کہ خدا یسوع مسیح کا ارشاد اعظم اگر میں لے کر نکلا ہوں تو میرے لیے ضروری ہے کہ مجھے پتہ ہونا چاہیے کہ مجھے اس پاک کلام کو، اس خدمت کو، اس بات کو لے کر جانا کہاں ہے۔ تو بات ہے غیر قوموں کی۔ اگر تو میری روحانی آنکھ کھلی ہوئی ہے، میں نے اس بات کو سمجھ لیا ہے کہ ابلیس بھی اسی آیت کو میرے وسیلے سے استعمال کر سکتا ہے، پھر وہ مجھے غیر قوموں کا مطلب غلط سمجھا دے گا، پھر میں اپنے ہی گھر والوں کو غیر قوم سمجھ لوں گا۔ میں ان تیار شدہ لوگوں کو جو آسمان کی بادشاہی کے لیے تیار ہو رہے ہیں، پھر میں ان کو غیر قوم سمجھ لوں گا اور پھر ان کے اوپر تھوپ دوں گا کہ یہ آپ کے لیے ہے۔ اور ابھی چند دنوں کے بعد ہم خداوند کے پاک کلام کی خدمت کریں گے، اس میں ہماری سندھی آیت یہی ہوگی، مضمون ہمارا ہوگا پھر 2000 کے بعد ہم اس کے بارے میں چرچا کریں گے۔ اصل میں خدا کے پاک کلام کی آیتوں کا ہم نے حشر کیا کر دیا ہے، لکھا سامنے پڑھا ہوا ہے میرے بھی، میں نے آپ کو پڑھ کر سنایا، میں نے اس پر بہت میسج دیے، لیکن جو اس کا اصل روحانی پہلو ہے اس کو لوگوں کو بتانا بہت ضروری ہے کہ اس کا مطلب بہت ضروری ہے۔ اگر مجھے آتا ہوگا تو میں آپ کو، لوگوں کو بتاؤں گا، اگر مجھے اس کے بارے میں علم نہیں ہے تو میں آگے کچھ نہیں بتاؤں گا۔ اگر بتاؤں گا تو میں اپنے سامنے والے بیٹھے لوگوں کا، ان زندگیوں کا، ان روحوں کا بیڑا غرق کر دوں گا۔ وہ ساری کی ساری جماعت، جتنے لوگ میرے ساتھ منسلک ہوں گے، میں ان کو سیدھا سیدھا انگلی پکڑ کے دوزخ کے راستے پہ ڈال دوں گا، کیونکہ خدا کے پاک کلام کو اس کے روحانی پہلوؤں کے ساتھ جاننا بہت ضروری ہے، اور جب ہم جانیں گے تو آگے سنائیں گے تو پھر شاید کہیں روحوں کے بچنے کی کوئی امید پیدا ہو۔ خدا کی مرضی یہ ہے، کبھی کبھی باتیں دوستوں کو، کلیسیوں کو بہت کڑوی تلخ لگتی ہیں، لیکن یہ حرف آخر ہے کہ جہاں سچائی ہے
جہاں کڑواہٹ ہے وہاں آپ کی صحت مندی ہے، آپ کی صحت اچھی اجاگر ہوتی ہے۔ کڑوی چیزیں آپ کو صحت دیتی ہیں، آپ کے چہرے کی خوبصورتی کو زیادہ کرتی ہیں، گلوئنگ کرتی ہیں، ہم انگریزی میں کہتے ہیں۔ تو روحانی طور پر جو کلام کی خوراک ہے، اگر وہ ہمیں سخت خوراک ملی ہے، پوری سچائی کے ساتھ ملی ہے، وہ کڑوی تو ہمیں لگے گی، لیکن وہ ہماری روح کو دھو کر رکھ دے گی۔ سو آئے ہم اس بات کو جانیں کہ ہمیں پاک کلام کو روحانی پہلوؤں سے بھی دیکھنا ہے اور لوگوں کو سنانا ہے، صرف سامنے پڑھ کے نہیں، بلکہ پوری ایمانداری کے ساتھ، پوری سچائی کے ساتھ اور بڑے بوجھ کے ساتھ۔ آئے ہم اس بات کے لیے خداوند کی شکر گزاری کریں۔ میں چاہوں گا کہ ہم اپنی آنکھوں کو بند کریں اور دعا کریں کہ خداوند ہمیں ان باتوں کے بارے میں بھی اپنی عقل، فہم اور دانائی دے۔ پاک خداوند، تیرے بیٹے اپنے خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں آج کے اس وقت کے لیے جو باپ تو نے دیا کہ ہم تیرے پاک کلام کی آواز کو جان سکیں، سمجھ سکیں کہ باپ تو ہماری زندگیوں سے، کلیسیاؤں سے کیا چاہتا ہے۔ اور آج پاک خداوند جتنا بھی وقت باپ تیرے پاک کلام کے لیے ہم نے لوگوں کو ساتھ گزارا، دیکھنے والوں کو، سننے والوں کو، اور خاص کر باپ نیشنل نیوز نامہ کی ساری ٹیم کو، اس پلیٹ فارم کو بابرکت کرنا، فتح سے بڑھ کر غلبے پہ غلبہ دیتے رہنا اور اپنے نام کو عزت اور جلال دینا، تاکہ پاک خداوند اس چینل کے وسیلہ سے بہت ساری روحیں بچنے کا سربند ہو۔ تیرے بیٹے ہمارے خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے مانگتے اور پا لیتے ہیں، آمین۔